खुसूसी अतातारड़ मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। वो तोहफों की असल कीमत के साथ मुताबिकत क्यों नहीं रखती? कोई एक जुर्म नहीं है। न्याजी साहब के जराइम की फहरिस्त बहुत तवील है और इतनी तवील है कि 11 माह उन्होंने आए बाएं शाएं करने में गुजार दिए, अदालत के दायरा इख्तियार को चैलेंज करते हुए, अदालत के दायरा इख्तियार के साथ साथ ट्रायल जज पे अदम एतमाद करते हुए, ट्रायल कोर्ट से कभी हाई कोर्ट, हाई कोर्ट से कभी सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से कभी वापस हाई कोर्ट। तो ये जो कलीमुल्लाह से समीउल्लाह, समीउल्लाह से कलीमुल्लाह खेला जा रहा है पिछले 11 माह से, इसका कोई ना कोई मंतकी अंजाम है। इस केस ने कहीं ना कहीं जाके इख्तिताम पजीर होना है, मगर अनहोने वाक़यात हो रहे हैं और वाक़यात ऐसे हो रहे हैं कि जो पाकिस्तान की अदालती तारीख में कभी नहीं हुए, कि आप अदालत पर धावा भी बोलते हैं और फिर फख्र करते हैं, कोई पता नहीं पंजोटा साहब है, मैं नहीं जानता, कभी अपनी कम्युनिटी में देखा नहीं इनको। वो जज से जबान दराजी भी करते हैं, बदतमीजी भी करते हैं, उनको अंडर प्रेशर लाने की भी कोशिश करते हैं, क्योंकि जवाब है नहीं। सवाल कुछ पूछा जाता है, जवाब कुछ दिया जाता है। तो हम तो पहले दिन से कह रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ बेगुनाह थे, उनकी बेटी बेगुनाह थी, मगर बेटी की उंगली पकड़ के वो रोज अदालत में मेरिट पे अपना केस आर्ग्यू करते थे। उन्होंने एक दिन भी इल्तवा की दरख्वास्त नहीं दी, एक दिन भी अदालत की कार्रवाई को मुलतवी करने की दरख्वास्त नहीं दी और अदालत के सामने तफसील के साथ अपना सारा केस रखा। तो आज मैं ये समझने से कासिर हूं कि आप दूसरी दफा सुप्रीम कोर्ट कैसे जा सकते हैं। यानी आप इनकी उम्मीद का लेवल देखें कि ये सुप्रीम कोर्ट दूसरी मर्तबा गए हैं। पहली मर्तबा सुप्रीम कोर्ट का बेंच था जस्टिस याया अफरीदी और जस्टिस मुसरत हिलाली पर मुश्तमिल, जिसने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का ट्रायल के मुकदमे में मुदाखलत करना नहीं बनता। हम ये मामला वापस इस्लामाबाद हाई कोर्ट भिजवा रहे हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस मुकदमे पर फैसला करे। अब आज जब इमरान नियाजी को कोर्ट में पूछा गया कि ये गवाहान की जिरा मुकम्मल होने के बाद 342 की स्टेटमेंट है, ये जवाब है, ये सवाल हैं जिनके जवाब आपने देने हैं, ये सवाल आप 35 सवाल इसका जवाब दें। अब बहाने सुने, ये बड़ा दिलचस्प आज मुकालमा अदालत में हुआ। बहाने सुने, मुझे आशूरा के दौरान ये सवाल मिले थे, मैं पढ़ नहीं सका, नंबर 1। नंबर 2, मुझे अपने अकाउंटेंट से मशवरा करना है। नंबर 3, मेरे पे 100 से जायद केस हैं, मैं इस केस पे तवज्जो नहीं दे सका। पहला सवाल क्या है कि क्या फॉर्म बी आपका है? उसका जवाब हाँ या ना में आता है। अब मुझे तो अपने फॉर्म बी पे हाँ या ना जवाब देने के लिए किसी अकाउंटेंट की जरूरत नहीं है, मैं खुद जवाब दे सकता हूं कि हाँ ये फॉर्म बी मेरा है। अगर सवाल करेंगे कि क्या ये टैक्स रिटर्न्स आपकी हैं जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जमा हुई थी, इसका जवाब हाँ या ना में आना है। इसमें कोई तकनीकी मामला नहीं है। केस जब अपने आखिरी मराहिल में दाखिल है, इस तरह के हीले बहाने, वो बच्चे नहीं कहते कि जी वो बिल्ली मेरा होमवर्क खा गई थी, मैं होमवर्क नहीं कर सका, उस पे पानी गिर गया था। इस तरह के लेम एक्सक्यूजेस बनाए जा रहे हैं अदालत के रूबरू। मामला तोशाखाना चोरी का है, क्या चोरी की है? अगर की है तो फिर वो तोहफे जो थे वो डिक्लेयर क्यों नहीं किए, और जो रकम उनसे मिली वो आपके अकाउंट में रकूम से मुताबिकत क्यों नहीं रखती? आपने ये स्टेटमेंट देनी है। ये वाहिद ट्रायल कोर्ट का केस है जिसको ट्रायल कोर्ट ने 2 मरतबा इनकी दरखास्त ट्रायल को रोकने की मुस्तरद की। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 2 मरतबा ट्रायल रोकने की सदा मुस्तरद की। फिर 1 मरतबा सुप्रीम कोर्ट ने ट्रायल रोकने की सदा मुस्तरद की, क्योंकि कोई स्टे ऑर्डर नहीं है। ये केस हतमी मराहिल में दाखिल है, तो इसलिए बहानेबाजी की जा रही है, अदालत से राह फरार इख्तियार किया जा रहा है। आज न्याजी साहब के चेहरे पे घबराहट है, कहा करते थे घबराना नहीं है, शदीद घबराहट है।
آج جواب دینے کو کوئی نہیں ہے. آج بہانے کیے جا رہے ہیں کہ مجھے تو کل سوال نامہ ملا, میں تو اکاؤنٹنٹ سے بات نہیں کر سکا, میں تو فلاں نہیں کر سکا, میں تو ڈھمکا نہیں کر سکا. کیا آپ کو پتا نہیں تھا کہ 11 ماہ سے یہ کیس چل رہا ہے؟ آپ کو سپریم کورٹ جانا آج یاد آیا, اور میں حیران ہوں کہ بشیر کی, احمد کی, بوٹے کی درخواست پہ تو نمبر الاٹ نہیں ہوتا سپریم کورٹ میں. تو یہ کیسی درخواست ہے کہ صبح آئی ہے اور دوپہر کو نمبر الاٹ ہو گیا؟ اب یہ تمام نظریں انہوں نے سپریم کورٹ کی طرف لگائی ہیں, اس میں اس کا قصور نہیں ہے. جس بہانے بازی کرنا, جواب نہ دینا. اب آپ کی 342 کی سٹیٹمنٹ ہے جو تمام گواہان کے بیانات قلمبند ہونے کے بعد, دونوں سائیڈوں کی جرح مکمل ہونے کے بعد ملزم کو موقع دیا جاتا ہے کہ وہ اپنی صفائی میں کچھ کہے. اگر آپ کے پاس صفائی میں کہنے کو کچھ نہیں ہے بہانوں کے علاوہ, تو پھر تو یہ کیس ختم ہو جانا چاہیے اور کوئی نہ کوئی فیصلہ اس کا ہو جانا چاہیے, ورنہ اس کا انجام بھی وہی ہوگا کہ 6 سال فورن فنڈنگ کا کیس چلا. اب نہ کوئی بہانہ ہے, نہ کوئی عذر ہے. آپ نے اپنی صفائی میں جو کہنا ہے وہ کہہ چکے ہیں. بار بار آپ کے وکیل بھاگتے ہیں درخواستیں بنا کے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں. معاملہ ٹرائل کورٹ میں چل رہا ہے. اگر کوئی پاکستانی شہری جس کو وہ لاڈلا پن کا درجہ حاصل نہیں ہے نیازی کی طرح, اس کا ٹرائل چل رہا ہو, تو اس کے پاس ایک آپشن ہوتا ہے کہ جب اس کو سزا ہو جائے وہ تب ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں جاتا ہے. درجہ بدرجہ سزا کی اپیل ہوتی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ, وہاں سے پھر آگے سپریم کورٹ میں ہوتی ہے. یہ واحد کیس ہے جہاں پہ ٹرائل کے دوران اسلام آباد ہائی کورٹ جایا جا رہا ہے. یہ واحد کیس ہے جہاں پہ ٹرائل کے دوران 2 مرتبہ سپریم کورٹ جایا جا رہا ہے. اعلیٰ عدلیہ کیوں مداخلت کرتی ہے ان کیسز کے اندر؟ توشہ خانہ کا اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. ایک ملزم جو 342 کی سٹیٹمنٹ جو اپنی دفاع میں صفائی کا جو آخری حق حاصل ہے وہ اویل نہیں کرنا چاہتا, وہ اپنی صفائی نہیں دینا چاہتا, وہ اپنی سٹیٹمنٹ ریکارڈ نہیں کرانا چاہ رہا, اس لیے بہانے بازی سے کام لے رہا ہے. اور اس طرح کے فضول بہانے میرا خیال ہے پاکستان کی عدالتی تاریخ میں کسی نے نہیں لگائے ہوں گے کہ میری اکاؤنٹنٹ سے بات نہیں ہو رہی, مجھے کل سوال نامہ آپ کا موصول ہوا ہے. اعلیٰ عدلیہ کی مداخلت بار بار کروانے کی جو کوشش کی جا رہی ہے, اس کو پتہ ہے کہ یہ چور ہے, پتہ ہے کہ توشہ خانہ کی چوری کی ہے, تحفے ڈکلیئر نہیں کیے, پتہ ہے کہ جو علی ظفر, اب دیکھیں علی ظفر صاحب ان کے وکیل ہیں, انہوں نے الیکشن کمیشن کی پروسیڈنگ میں مانا کہ ہم نے یہ تحفے بیچے ہیں, مانا کہ تحفے بیچ کے رقوم حاصل کر کے بینک الفلاح کے اکاؤنٹ میں جمع کرائی ہیں. اب وہ جو اکاؤنٹ ہے اس میں اتنی رقم آئی نہیں جتنی کلیم کی جا رہی ہے. علی ظفر صاحب ہمارے وکیل تو نہیں ہیں, ان کے اعترافی بیان موجود ہیں. تو اب 11 ماہ آپ نے, یہ اتنا سا ٹرائل تھا, یہ 3 مہینے سے اوپر کا ٹرائل نہیں تھا توشہ خانہ کا, آپ نے 11 ماہ چلایا ٹیکنیکلٹی پہ کھیل کے کہ میں نے چوری کا جواب نہیں دینا, میں نے نان ڈیکلریشن کا جواب نہیں دینا, میں نے اثاثے چھپائے ہیں, میں جواب دینے سے قاصر ہوں, جو اکاؤنٹ میں پیسے آئے وہ کم کیوں آئے میں بتانے سے قاصر ہوں. مگر آج پھر وہی روش ہے کہ آپ میرٹ پہ کیس آرگیو نہیں کروانا چاہتے, تکنیکی بنیادوں پہ اس کو ایک انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے تاخیر کا شکار کرنا چاہتے ہیں, اس کو ڈیلے کرنا چاہتے ہیں تاکہ آپ سزا سے بچ سکیں, تاکہ یہ کورٹ فیصلہ کرے ہی کوئی نہ. یعنی آپ کے پاس صفائی میں اگر کہنے کو کچھ نہیں ہے, اور سپریم کورٹ میں کیا درخواست دے رہے ہیں, ہمیں جج پہ اعتماد نہیں ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے جس میں انہوں نے کہا کہ ہم ٹرانسفر اپلیکیشن کا فیصلہ کریں گے, ابھی وہ فیصلہ مکمل طور پہ نہیں آیا, وہ انٹرم فیصلہ آیا ہے. اس انٹرم فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا, نمبر الاٹ ہو گیا. ایک عام آدمی کی انٹرم ریلیف کے خلاف درخواست یا انٹرم آرڈر کے خلاف درخواست تو انٹرٹین نہیں ہوتی, تو ان کی درخواست کیسے انٹرٹین ہو رہی ہے؟ اور میں بڑا کلیئر ہوں اس معاملے میں کہ کیونکہ چوری ثابت شدہ ہے اور ملزم کے پاس اپنی صفائی میں کہنے کو کچھ نہیں ہے, اور توشہ خانہ کے تحائف لیے بھی ہیں, ڈکلیئر بھی نہیں کیے, بیچے بھی ہیں, بیچ کے جو رقم حاصل ہوئی وہ کھائی بھی ہے, اس لیے ٹرائل کورٹ سے خوف ہے کہ ہم نے مقدمہ یہاں نہیں سننے دینا, ہم نے ہائی کورٹ جانا ہے, سپریم کورٹ جانا ہے, ان کو کبھی ایک تکنیکی بنیادوں پہ نقطے پہ پھنسانا ہے, کبھی دوسرے نقطے پہ پھنسانا ہے. تکنیکی بنیادوں کے علاوہ اعلیٰ عدلیہ میں جانے کا کوئی جواز نہیں ہے. اتنی سی بہادری ہوتی, اتنی سی دلیری ہوتی, یا اتنا سا خوف خدا ہوتا, یا اتنی سی غیرت ہوتی, تو آج
मेरिट पे अपना केस आर्ग्यू करते, मेरिट पे बताते कि चोरी हुई है कि नहीं हुई, इस तरह के फजूल बहाने करके राह फरार इख्तियार करके आला अदलिया का दरवाज़ा ना खटखटाते। क्या अब यहाँ तक नौबत आ गई है कि जो आखिरी मौका है अपने सफाई में, अपने हक में एक स्टेटमेंट देने का, उसमें भी सुप्रीम कोर्ट को कहा जा रहा है स्टे दे दें, और आज किस हैसियत से इनके वकला सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को मिले? मैं ये सवाल करना चाहता हूँ, क्या ये फैसिलिटी, क्या ये सहूलत तमाम तर जो साइलीन हैं उनके वकला को हासिल है? क्या किसी भी साइल का वकील उठ के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का दरवाज़ा खटखटा के अंदर जाके रिलीफ की सदा कर सकता है? क्या इस कोर्ट में मौजूद तमाम साइलीन उनको कहा जाए कि वो अपने वकला को कहें कि आओ सुप्रीम कोर्ट चलें और चीफ जस्टिस से टाइम मांगें और चीफ जस्टिस से मुदाखलत की दरख्वास्त करें? क्या जब केस अपने हतमी मराहिल में दाखिल हो चुका हो और ऐसा दाखिल हो चुका हो कि मुल्जिम की जो आखिरी एक स्टेटमेंट है सफाई की वो दाखिल होनी हो, उस स्टेज पे क्या चीफ जस्टिस से मुलाकात करके ये इस्तदा जायज़ तौर पे की जा सकती है मुदाखलत की? किस हैसियत में इनके वकला चीफ जस्टिस को मिले और क्यों मिले, और चीफ जस्टिस ने इनसे मिलने से इनकार क्यों ना किया? और अगर ये केस इस स्टेज पे है तो इनको जज पे अदम एतमाद अब याद आया कि जब केस हतमी मराहिल में दाखिल हो चुका है? क्या इनको चीफ जस्टिस से मुलाकात अब याद आई? क्या तमाम साइलीन की दरखास्तें सुबह दायर हों दोपहर नंबर लग जाता है? और क्या उनके वकला को चीफ जस्टिस के चेंबर में बुलवा कर मिलवाया जाता है? एक ऐसा अंडर ट्रायल अक्यूज्ड, एक ऐसा मुल्जिम जिसका मुकदमा ज़ेरे समात है, उसके वकीलों का चीफ जस्टिस से मुलाकात करना ही मैं समझता हूँ कि गैर कानूनी है। चीफ जस्टिस को इनको हियरिंग नहीं देनी चाहिए थी, चीफ जस्टिस को ये मुलाकात केस की इस स्टेज पे नहीं करनी चाहिए थी। उनको कहना चाहिए था कि आप ट्रायल कोर्ट जाएं और ट्रायल कोर्ट में अपना मुकदमा सुनवाएं। जिस दिन स्टेटमेंट रिकॉर्ड होनी हो उस दिन सुप्रीम कोर्ट याद आता है। ये आला अदलिया के दरवाजे खटखटाने से और बार बार तकनीकी बुनियादों के पीछे छुपने से आपकी चोरी नहीं छुपेगी, तोशा खाना के तहाइफ नहीं छुपेंगे। आपको ये इस वक्त उनके मामले खुसूसी अता तारड़ इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। उनका कहना है कि तोशा खाना केस हतमी मरहले में दाखिल हो चुका है, तोशा खाना तहाइफ के बारे में सब कुछ बताना होगा। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।